वेलकम बैक व्यूअर्स तव्हां ॾिसो पिया सलाम सिंध विथ मी माहम ऐं ब्रेक खां पहिरीं असां हिकिड़ो सवाल कयूं पिया स्पोर्ट्स जे हवाले सां गुलाम रसूल भाउ जेका कॉल कई हुई त हुनखे शिकायत आहे त मुंहिंजो नालो पूरो न थी वेठा त हाणे खां अगरि मां ग़लती करे छॾियां त मूंखे माफ़ करे छॾिजो पर गुलाम रसूल भाउ जो सवाल हो स्पोर्ट्स जे हवाले सां उनको जवाब ॾिनो भई उनसां गॾु हाणे हिकिड़ो क्वेश्चन मुंहिंजे माइंड में जेको अचे पियो ज़रूर पूछंदसि मुझे ये बताइएगा डॉक्टर साहब कि जब आप मतलब कहा जाता है जब थोड़े सीरियस इतने सारे अगर कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं थोड़े सीरियस उसमें आ जाते हैं अब आप पुलिस में भी होते हैं पुलिस में आपको टेलीकॉम डिपार्टमेंट में काम है आप लेक्चरर भी रह चुके हैं इतना टाइम मिल जाता था क्रिकेट अभी खेलते हैं नहीं अब तो नहीं खेलता यकीनन ज़ाहिरी बात है कि वक्त किसी चीज़ के लिए भी नहीं मिल पाता और वक्त तो सभी के पास बहुत कम रह जाता है कि किसी भी काम के लिए किसी भी अम्यूज़मेंट के लिए तो खेल भी उसी में आता है लेकिन ये कि अभी भी देखने की हद तक और अरेंज करवाने की हद तक मेरी पूरी कोशिश होती है कि जो भी मैं उस पार्टिसिपेट कर सकूं उसमें खेलने के अलावा वो कर सकूं लेकिन अब वक्त इतना नहीं मिलता हाँ इस पढ़ाई के दौरान तो मिल ही जाता है मतलब आपको इतना क्रेज़ होता है कि आप जितने भी अच्छे स्टूडेंट हो अगर बिल्कुल ही नफरत नहीं है खेलने से फिजिकल एक्टिविटी से तो अच्छा पर फाइनली क्रिकेट खेलना आ गई थी खेलते खेलते खेलना आ गई थी फाइनली आ गई थी छोड़ते छोड़ते आ चुकी थी अच्छा जब तक छोड़ने का सोचा कि चलो छोड़ देता हूँ नहीं हो रहा खासा पहले आ गई वही नहीं तो बहुत चीज़ क्रिकेट आनी चाहिए अच्छा अजीब बात है हमारे मुल्क में जो हमारा जो गेम है जो नेशनल गेम है वो हॉकी है लेकिन सबका रुझान क्रिकेट की तरफ है खैर वो तो डिफरेंट एक टॉपिक है जिस दी को स्पोर्ट्स में वेठो हूं तो जरूर ये सवाल जरूर कंदस अगर मां बोल दी वने तो तहां जरूर कजो मूसा जब आप हारते हैं ना किसी भी शोबे में और मुसलसल हारते चले जाते हैं तो आपने जितना भी उसमें आपने देखा हो उरूज देखा हो हाँ जी फिर वो लोगों की उधर से वो डेविएट कर जाते हैं किसी और तरफ लेकिन अभी भी हम बोलते हैं स्कूल में तो चेंज करवाते हैं छोटे बच्चे से पूछे जी हमारे नेशनल गेम कौन सा उसको पता होगा हॉकी जी हॉकी का कौन सा प्लेयर है उसे कुछ पता नहीं होगा क्रिकेट किसी भी मुल्क के क्रिकेट के बारे में पूछ लो सब पता होगा बिल्कुल सही है खैर इसका एजुकेशन से भी थोड़ा सा मैं पूछूंगी आपसे आपने माशाल्लाह आप लेक्चरर रहे फिजिक्स में 2 साल के लिए कहाँ पे आपने पढ़ाया था मैंने गवर्नमेंट दिल्ली कॉलेज जी कराची का एक अच्छा कॉलेज है और ये इंजीनियरिंग के लिए कहा जाता है नर्सरी है कि इंजीनियर्स नर्सरी यही है तो यहाँ से एनईडी में दाऊद में बहुत लड़के जाते हैं तो लकीली कि मुझे पहली जो मेरी पोस्टिंग हुई पहली और आखिरी वहीं से फिर मैं चला गया जी तो वहाँ मैंने पढ़ाया 2 साल और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा और अगर बादशाहत बगैर मेहनत के करनी है तो आदमी पढ़ाए अच्छा मतलब ये एक अच्छा शोभा है अच्छा काफी मुझे भी जमाने में सोचता टीचिंग करूंगी लेकिन बाद में जब बच्चों को देखा बोला नहीं भाई मेरे मतलब का काम नहीं कभी कंफ्यूजन होती थी क्योंकि खुद एक स्टूडेंट आपने कितनी मतलब कौन सी एज में पढ़ाई के फौरन बाद शुरू किया था बिल्कुल फौरन बाद मैं मास्टर्स किया और कमीशन फौरन ही अभी रिजल्ट आई था कि कमीशन अनाउंस हो गया तो मैंने वहाँ अप्लाई किया बहुत जल्दी प्रोसेस भी हो गया तो दिल्ली कॉलेज के हमारे प्रिंसिपल उस वक्त जो होते थे अजहर साहब उनकी मुझे ताकीद थी कि यूनिफॉर्म जैसे कपड़े मत पहना करो क्योंकि वो बच्चों के पीछे से मारते थे तो तुम्हारी भी पिटाई हो जाएगी किसी दिन तो ज़ाहिर बात है कि मैं बिल्कुल ही उसी वो स्टूडेंट एज ही थी जिसमें मैं निकला था तो एंजॉय किया मैंने बहुत और वो 2 साल वाकई मैंने अभी भी मैं याद करता हूँ अच्छा कहा जाता है कि अगर टीचर्स और स्टूडेंट में थोड़ा सा एज डिफरेंस हो तो थोड़ी मुश्किल होती है स्टूडेंट के साथ मिंगल करने में क्योंकि स्टूडेंट्स आपको सीरियसली नहीं लेते हैं आपको अपनी एज का समझते हैं तो क्या ऐसी प्रॉब्लम्स होती थी बहुत शदीद होती थी और उस वक्त जो है पता नहीं उस वक्त के स्टूडेंट अगर देख रहे हो तो 2-3 दफ़ा मुझे बाकायदा इसके लिए सख्ती भी करना पड़ी कि मुझे वही समझा जाए जो मैं हूँ जी तो लेकिन ये कि जब आप पे एक दफ़ा आपका इंट्रोडक्शन हो जाता है तो और स्टूडेंट भी समझ जाते हैं कि ये तो वो 1 साल के लिए तो आपकी छुट्टी हो जाती है फिर अगले साल हुआ था कि फिर नया बैच आया तो उसके साथ फिर मुझे मुश्किल यूँ हुई कि मुझे फर्स्ट ईयर ही दिया जाता था क्योंकि मैं जूनियर था बिल्कुल या प्रैक्टिकल पे ज़्यादा जोर होता था कि इसको प्रैक्टिकल करा दें ये तरीक़ा कार होता है कि थोड़ी कम दी जाए और जो छोटी क्लास है वो दी जाए तो ये 2 साल हुआ था तीसरे साल इस तरफ तजुर्बे की नौबत ही नहीं आई मैं वो पहले से पता था प्रैक्टिस में क्रिकेट वाला असर हो गया पहले से पता था जी कैसे खेलनी नहीं मैं फिर मैंने छोड़ दी फिर मैं इधर आ गया सर्विसेज में आ गया फिर मैं अच्छा सर्विसेज में आना किस तरह से हुआ इस तरफ किस तरह से आया और पुलिस से फिर शायरी का किस तरह ताल्लुक है उसके बारे में थोड़ा बताइए शायरी से तो बचपने का ताल्लुक है शायरी तो एक घर का पूरा माहौल है और पापा उर्दू शायरी में अजमत बिलरामी के नाम से शायरी करते हैं उन्हें खासे लोग जानते हैं तो वो एक माहौल तो था घर में मैं बहुत ज़्यादा इस तरफ मेरी कुछ ज़ौक़ था या तवज्जो थी
تو وہ تو بہت چھوٹی عمر سے کہنا شروع کر دیتا. اس کا تعلق نہیں ہے میں کچھ بھی کر رہا ہوتا, شاعری تو کر رہا ہوتا. جی. تو اس میں ہاں یہ ہے کہ ماحول سے اثر یوں پڑتا ہے کہ آپ کو جیسے اب مجھے وقت کم ملتا ہے, اس کے لیے آپ کو ذہنی طور کے اوپر انوالو ہونا پڑتا ہے شاعری کے لیے. تو آپ کسی کی بھی شاعری دیکھ لیں, یعنی کہ آپ ہمارے سندھ میں چاہے آپ ایاز سے لے کر اور شاہ لطیف تک کی شاعری دیکھیں, ساری آپ کی انٹیوشن ہوتی ہے, اس کے لیے آپ کو وقت چاہیے ہوتا ہے, وہ ایک اندر کی چیز ہوتی ہے. تو جب آپ اتنا مصروف ہو جاتے ہیں تو پھر ہرٹ ہوتی ہے. وہ شاعری کس کی پسند کرتے ہیں, کون سا شاعر ہے جس آپ کا فیوریٹ شاعر جس کو آپ کہہ سکتے ہیں آپ کے فادر کے علاوہ؟ اس کے اور میرے علاوہ خود. جی اچھا, آپ نے آپ کو بھی بولا. جی میں اپنا فیوریٹ اپنے علاوہ میں اپنی شاعری بہت پسند کرتا ہوں. زبردست, ہم سنیں گے آپ سے شاعری بھی ضرور. اور دوسری چیز یہ کہ اس کے علاوہ تو بہت ایک لمبی فہرست ہے اچھے شعراء کی. بالکل ایسا ہو جس کو بچپن سے آپ کو پتا کہ یہ شاعر ہو تو ایسا ہو, اگر جس میں آپ کو تمام ورائٹی ملے گی اور بہت اچھی اردو جس میں آپ کو ملے گی, بہت تو جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ سندھ میں جو مقام شاہ لطیف کی شاعری کا ہے کہ آپ کوئی میچیبل نہیں ہے کسی کے ساتھ بھی, ایسے ہی اردو میں میر انیس کی شاعری وہ ہے کہ آپ اس میں غزل اور اس میں آپ کو نظم, مرثیہ, سلام سب کچھ آپ کو ملے گا, اور اتنی اچھی زمانے میں آپ کو ملے گا کہ آپ کو ان کی جو رسائی شاعری جسے ہم کہتے ہیں مرثیے کی شاعری, اس میں آپ کو غزل کے اشعار مل جائیں گے, کیونکہ وہ ایک سرتاپا شاعر تھے نا, جسے ہم کہتے ہیں کہ اوپر سے لے کے نیچے تک شاعر تھے. تو وہ اس میں آپ کو ہر چیز مل جائے گی, اور اس میں آپ کو فلسفہ بھی مل جائے گا, اچھی اردو بھی مل جائے گی, زبان پر گرفت بھی مل جائے گی. تو اس حساب سے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اردو پر کمانڈ کے حساب سے اور اپنی اپروچ کے حساب سے وہ دی بیسٹ. لیکن اس کے علاوہ تو ایک لمبی فہرست ہے, اقبال ہیں, غالب ہیں, اردو میں تو ایک لمبی فہرست ہے. ظاہری بات ہے 300 سال سے شاعری, 350 سال سے شاعری ہو رہی ہے, تو ایک لمبی فہرست ہے. اور اتفاق سے جو مسلمانوں کے یہاں پر پریشانی کا دور تھا وہ شاعری کے عروج کا دور تھا. جی. اور اچھی شاعری کہتے ہیں نکلتی ہی پریشانی میں, جب حالات خراب ہوں, آپ کی سوشل آرگنائزم جو ہے چاروں طرف بالکل. اچھا, میں نے سنا ہے جب بندہ بہت زیادہ عاشقانہ مزاج میں ہوتا ہے تبھی شاعری زیادہ نکلتی ہے, پریشان حال میں تو پہلی دفعہ میں سن رہی ہوں. دیکھیں پریشان حالی کی بات یہ کہ وہ جو عاشقانہ ہے نا وہ تو ایک آپ سمجھیں کہ وہ مینڈیٹری ہے. جی. وہ تو آپ کو جب تک چیزوں سے محبت نہیں ہوگی یا عشق کا یا محبت کا آپ کے اندر جذبات نہیں ہوں گے تو آپ شاعری کر ہی نہیں سکتے ہیں. وہ کوئی بھی ہو تو پھر اگر وہ شاعری ہوگی بھی تو علامہ اقبال کی معذرت کے ساتھ میں کہوں گا بہت سی شاعری بہت روکھی شاعری ہے, یعنی کہ بالکل اس کے اندر کوئی اٹریکشن نہیں ہے. وہ انہوں نے خالی ایڈریس کیا ہے نیشن کو, اپنے حالات کو. تو آپ ایک دم سے دیکھیں کہ لوگوں کی جو وہ ہے اس کے ساتھ جو وابستگی ہے وہ ایک دم سے ختم ہو جاتی ہے نا. آپ خالی اپنے لیکچرز میں یا تقاریر میں ان کے اشعار کوٹیشن لے جاتے ہیں, کوٹیشن لے سکتے ہیں. بالکل. لیکن جو ان کی شاعری کا اور بہت بڑا حصہ ہے جس میں رومانس ہے, ایون آپ اگر شکوہ جواب شکوہ کو لے لیں تو اس میں شاعری ہے جسے کہتے ہیں نا شاعری, تو اس میں آپ کو پڑھنے میں بڑا مزہ آئے گا. ہائے اللہ یاد نہ کرائے اسکول میں جواب شکوہ سب یہ سب بہت پڑھا ہے, کوستی ہوں میں اردو کو, اتنی مشکل ہوتی تھی. اس کے ساتھ ایک ننھی بریک پٹریاں آئی تھے, بریک پٹری کرے واپس اچھا تھا شاعری جو حوالے سے بھی کرائی تھوڑا پولیس ڈپارٹمنٹ جو شعبو ہے کیڑے شعبے میں کس طرح سے ہی کراچی کے سندھ کے سرو کرن پیا ہن سب نشین کے بارے میں سچ گلائنا سی. ننھی بریک کا پوئے واپس اچھو, ننھی بریک کا پوئے.